मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। इलाहुकुम इलाहुं वाहिद, बेशक तुम्हारा माबूद एक इलाह है, एक माबूद है। पिछले 2 रुकू में ना सूरह नहल में अल्लाह ने अपनी कुदरत के दलाइल बयान किए, जिसकी तफसीर पूरी डिटेल से गुजर चुकी है। तो उसका भी हासिल यही निकलता है कि तुम्हारा माबूद सिर्फ एक है, क्योंकि कोई और अगर होता तो तख्लीक में वो कुछ तो शिरकत करता ना अल्लाह के साथ। कोई तो ऐसा काम होता जो हम कहते हैं कि इसने किया ये। जब कोई भी काम वो नहीं कर रहा तो वो कैसे माबूद हो गया? इलाहुकुम इलाहुं वाहिद, लिहाजा तुम्हारा माबूद सिर्फ एक ही इलाह है, दूसरा कोई नहीं है। फल्लदीन ला युमिनून बिल आखिरा, बस वो लोग जो आखिरत पर ईमान नहीं रखते, कुलूबुहुम मुनकिरतुन, उनके दिल मुनकिर हो जाते हैं, वो फिर भी नहीं मानते। कहते हैं नहीं भाई, अल्लाह ने इख्तियारात दिए हुए हैं, फलां को भी इख्तियार दिया है, फलां देवता को भी इख्तियार है, फलां के पास भी इख्तियार है, इस कब्र वाले के पास भी इख्तियार है। तो उनके दिल इस बात से खुश होने के बजाय मुनकिर का मतलब दिल नहीं मानते उनके इस बात को। क्यों? इसलिए कि आखिरत पर ईमान नहीं है, उन्हें हिसाब व किताब का खौफ नहीं है। हिसाब व किताब का खौफ होता है ना, तो फिर इंसान दलील से सोचता है बात कि मैं जो बात कर रहा हूं इसका मुझे हिसाब देना पड़ेगा। देखें, आप एग्जामिनेशन हॉल में जब बैठे होते हैं ना, एक तो वैसे ही किसी ने आपसे कोई भी बात पूछ ली तो आप गलत सलत भी जवाब दे देते हैं, क्योंकि आपको पता है कोई पकड़ने वाला तो है नहीं। लेकिन जब आप एग्जामिनेशन हॉल में बैठे होते हैं और फिर आपके पास एक सवालिया पर्चा आता है, तो आपकी कोशिश होती है हर सवाल का बिल्कुल सही जवाब दें, क्योंकि आपको पता है अगर मैंने गलत जवाब दिया तो नंबर कटेंगे। बिल्कुल यही इंसान की हालत है कि वो मुख्तलिफ चीज़ों को जो एनालाइज करता है, मुख्तलिफ किस्म के जो तबसरे करता है, अगर उसको ये पता हो ना कि मेरा एक एक तबसरा नोट हो रहा है और कोई बात भी मैंने अगर गलत की, कोई कॉन्सेप्ट भी मैंने गलत पेश किया, तो मुझे फिर इसकी सजा मिलेगी, मुझे भुगतना पड़ेगा, तो फिर कोई भी शायद दुनिया में गलत ना करे। हर आदमी सही बात करे, सोच समझ के बात करेगा वो। तो यहां भी अल्लाह कह रहे हैं कि मुशरिकीन को पता है कि इनके बुतों ने, इनके माबूदों ने और इनके जो बाबे हैं जो कब्रों में जा चुके हैं, जिनको ये पूजते हैं या जिंदों को जो ये पूजते हैं, ये इस कायनात की तख्लीक में ये इनका कोई हिस्सा नहीं है। ये हमारी तरह मुकम्मल मोहताज है, ये अपनी बिगड़ी नहीं बना सकते, हमारी कहां से बनाएंगे? लेकिन चूंकि आखिरत पर ईमान नहीं है, लिहाजा बाप दादा की रसूमात को फॉलो कर रहे हैं। और जैसे कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था, मवद्दत बैनिकुम फिल हयाती दुनिया, तुम्हारी आपस में मोहब्बतें तुम्हें शिर्क पर मजबूर कर रही हैं। तुम्हें पता है कि अगर हम शिर्क छोड़ेंगे तो कल्चर से कट जाएंगे। तो आपस की रिश्तेदारी को बहाल रखने के लिए और अपने एक कबीले की रियायत में तुम उसी बुराई के अंदर ही घुसे हुए हो। जैसे कि आज हिंदू क्यों हिंदू है? इसलिए कि उसके बाप दादा हिंदू हैं, उसके रिश्तेदार हिंदू हैं, वो अपने खानदान को नहीं छोड़ सकता है। कि ईसाई क्यों ईसाई है? इसलिए कि उसके वो रिश्तेदार सारे क्रिश्चियन हैं। एक यहूदी क्यों यहूदी है? तो हर मजहब का मानने वाला इसी बेस पर उसी मजहब पे डटा हुआ है कि मेरे सारे रिलेटिव्स इसी मजहब को फॉलो कर रहे हैं। लेकिन अगर इन सबको पता चल जाए, मुसलमानों समेत सबको पता चल जाए कि हम अगर किसी बात को फॉलो कर रहे हैं तो हमें क़यामत के दिन उसका जवाब देना पड़ेगा, और जवाब में यह दलील नहीं चलेगी कि मेरे बाप दादा थे या मेरा खानदान था, और यह दलील नहीं चलेगी। और अगर मैं जिस मजहब को फॉलो कर रहा हूं गलत निकला तो मुझे जहन्नम की आग में मुझे डाला जाएगा। तो जब यह इस्तेज़ार इंसान को होता है तो फिर वो सिर्फ इस वजह से किसी मजहब पे नहीं चलता कि मेरे चूंकि बाप दादे उसी मजहब को फॉलो करते हैं, बल्कि वो आखिरत का तसव्वुर उसके दिमाग में आएगा और वो खुदा के खौफ से लरज उठेगा और वो सही बात को हासिल करने की कोशिश करेगा। मुझे एक याद है कि एक ईसाई से क्रिश्चियन थे, हमारी कुछ सलाम दुआ थी, मैंने उनसे वैसे ही गपशप मजहब के बारे में हो रही थी, तो मैंने उनसे पूछ लिया कि आपको कोई इत्मीनान है कि ईसाइयत दुरुस्त मजहब है, मनसूख नहीं है? तो जवाब में कहने लगे कि भाई अगर अल्लाह को इस्लाम पसंद था तो अल्लाह ने मुझे मुस्लिम घराने में पैदा क्यों नहीं किया? अल्लाह ने मुझे ईसाई क्यों पैदा किया? तो मैंने उनसे जवाब में कहा, मैंने कहा देखें, ये दलील फिर तो हिंदू भी दे सकता है कि अल्लाह को अगर ईसाइयत पसंद थी तो मुझे अल्लाह ने हिंदू क्यों बनाया। सिख भी ये कह सकता है। तो ये तो कोई दलील ना हुई, बल्कि इससे भी हम आगे बढ़ते हैं। कोई शख्स चोरों में पैदा हो, उसके बाप दादे सारे चोर हों, तो क्या इस बेस पे उसको चोरी की इजाजत दे दी जाएगी कि सारा कल्चर ही चोर है? तो कभी भी जुर्म की इजाजत इस बेस पे नहीं दी जा सकती कि आपका कल्चर उस जुर्म को प्रमोट कर रहा है। तो कुरान कह रहा है
کہ یہاں بھی لوگ مانتے ہیں کہ توحید اصل ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، لیکن آخرت کا انکار کرنے والوں کے دل منکر ہوتے ہیں۔ اصولی طور پر تو توحید کی بات سن کر انسان کو خوش ہونا چاہیے، کیونکہ انسان بائی نیچر ایک کی اطاعت مانتا ہے، ایک کو محبوب بناتا ہے، وہ یعنی محبوب سے مراد جو خدائیت، خدا والی محبت ہے، وہ ایک کو دینے کا قائل ہے۔ بائی نیچر انسان کی فطرت توحید پر ہے، لیکن کلچر کی وجہ سے دل منکر ہونا شروع ہو جاتے ہیں، توحید کی بات اچھی نہیں لگتی، تو اللہ فرماتے ہیں وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ، پھر یہ تکبر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تکبر کا مطلب حق بات کا انکار۔ لا جرم ان اللہ یعلم ما یسرون وما یعلنون، خوب سمجھ لو اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں، جو یہ چھپا کے کر رہے ہیں، جو دکھا کے کر رہے ہیں، ان سب بدماشیوں کو، ان حالات کو اللہ جانتے ہیں، اور اللہ متکبرین کو پسند نہیں کرتے۔ تکبر کا کیا مطلب؟ حق بات کو انا کی وجہ سے نہ ماننا، ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے نہ ماننا، یہ بہت بڑا تکبر ہے، اور اللہ ایسے متکبرین سے محبت نہیں کرتے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُم مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ، اور اللہ فرماتے ہیں ان میں تکبر اتنا زیادہ ہے کہ جب ان سے کہا جاتا ہے کہ عقل سے تمہیں سمجھ میں نہیں آ رہی توحید یا اسلام، تو دیکھو قرآن اللہ نے نازل کیا اللہ نے آسمان سے نازل کیا ہے، قرآن کو پڑھو۔ قرآن جیسی تمہیں کوئی کتاب نظر نہیں آئے گی جو تمہاری نیچر کو اپیل کرے، اور اس کی ایک ایک آیت گواہی دے رہی ہے کہ اللہ نے نازل کیا ہے، لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ جب ان کو قرآن کا حوالہ دیا جاتا ہے، جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بتاؤ تمہارے رب نے خود تو کچھ نازل نہیں کیا، ایسا تو نہیں ہے کہ تمہارے رب نے خود تمہیں گائیڈنس کے لیے کوئی کتاب نازل کی ہو، تو اس میں ذرا جا کے غور کرو۔ تو جب ان سے پوچھا جاتا ہے تو جواب میں کیا کہتے ہیں قرآن کے بارے میں؟ قالوا اساطیر الاولین، پرانے لوگوں کی قصے کہانیاں۔ مشرکین یہ لفظ خاص طور پہ استعمال کیا کرتے تھے کیونکہ تورات اور انجیل میں بھی اللہ نے قوم عاد، قوم سمود کے واقعات بیان کیے، اور یہ واقعات باپ داداؤں سے چلے آ رہے تھے، کیونکہ یہ قومیں جب ہلاک ہوئی ہیں تو یہ تو ساری یعنی وہاں کے عرب لوگ جانتے تھے، تو یہ باپ دادا سے واقعات نقل ہوتے چلے آ رہے تھے، تو کہتے ہیں یہ تو وہی پرانے قصے کہانی ہیں، اور اس سے زیادہ معاذ اللہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اچھا، جب یہ ان سے لوگ جو پوچھتے تھے نا مشرکین سے، یہ ایک نیوٹرل قسم کے لوگ تھے جو ان سے پوچھا کرتے تھے۔ وہ یہ اس لیے پوچھتے تھے کہ بھائی یہ مشرکین تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو زیادہ جانتے ہیں، یہ تو آپ کے ماحول سے واقف ہیں، تو ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ مجھ پر آسمان سے اللہ کا کلام نازل ہو رہا ہے، اس دعوے میں سچے ہیں یا جھوٹے؟ تو یہ مشرکین غلط گائیڈ کرتے تھے، کہتے ہیں بھائی وہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ قصے کہانیاں نازل ہوئی ہیں۔ تو اللہ فرماتے ہیں اب یہ خود بھی گمراہ ہو رہے ہیں اور ان نیوٹرل لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں، تو اس لیے قیامت کے دن یہ اپنا بوجھ بھی اٹھائیں گے اور ان لوگوں کا بوجھ بھی اٹھائیں گے، یعنی یہ لوگ بھی اپنا بوجھ اٹھائیں گے اور ان کا بوجھ یہ بڑے بھی اٹھائیں گے۔ لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ، یہ ایسی باتیں اس لیے کرتے ہیں تاکہ یہ اپنے کامل بوجھ کو بھی اٹھائیں قیامت کے دن۔ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ، اور بغیر دلیل کے جن لوگوں کو انہوں نے گمراہ کیا ہے، کیونکہ دلیل تو ظاہر ہے نہیں ان کے پاس، بغیر دلیل کے جو گمراہ کیا، اساطیر الاولین کہہ کے، اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ان کا بوجھ بھی قیامت کے دن اٹھائیں گے، ان پر دگنا عذاب ہوگا۔ الا ساء ما یزرون، خبردار کتنا ہی برا بوجھ ہے جو یہ قیامت کے دن اٹھائیں گے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ گمراہی بھی قیامت کے دن عذاب کا سبب بنتی ہے، اور دوسرے کو گمراہ کرنا یہ ڈبل عذاب کا سبب بنتی ہے۔